बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बुराक डिजिटल की पॉडकास्ट के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान शुमाइला चौधरी। हमेशा की तरह हम पॉडकास्ट में मौजूद होते हैं और डिफरेंट टॉपिक्स पर बात करते हैं। आगाज़ हो चुका है 2026 का, नए साल को खुशामदीद कहते हैं और हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं तानिया बज़ई। तानिया अस्सलाम वालेकुम। तानिया, आपको नए साल की बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी मुबारक। थैंक यू सो मच तानिया। और जहाँ नए साल का आगाज़ हो चुका है, सबसे पहले हम बात करेंगे 2025 गुजरा और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने 2025 में बेशुमार कामयाबियां समेटी। इस हवाले से आप क्या कहेंगी? शुमाइला 2025 जो है वो ये जो पाकिस्तान का ही साल था, आप समझे। और पूरी दुनिया में आप देखें 2025 में पाकिस्तान ही हो रहा था। और हमारी जो अचीवमेंट्स हैं वो तो रिमार्केबल हैं 2025 की। और जो हमारे फील्ड मार्शल है और चीफ ऑफ डिफेंस है आसिम मुनीर साहब, जनरल आसिम मुनीर साहब, उन्होंने जिस तरीके से वो पाकिस्तान को फॉरेन पॉलिसी इन्हेंस की, उन्होंने जिस तरह अपने डिप्लोमेटिक टाइज इन्हेंस किए, जिस तरह पूरी दुनिया में इंटरनेशनली आज हम जिस मुकाम पे हैं, सुपर पावर्स आपकी तरफ देख रही हैं, सऊदी आपकी तरफ देख रहा है, ईरान आपकी तरफ देख रहा है, टर्की देख रहा है, रशिया आपकी तरफ देख रहा है, अमेरिका देख रहा है, चाइना देख रहा है। तो ये 75 साल की तारीख में कभी नहीं हुआ शुमाइला। तो 2025 हैज़ बीन वेरी वेरी लकी फॉर पाकिस्तान। और जनरल आसिम मुनीर हमारी फील्ड मार्शल है, वो भी पाकिस्तान के लिए बहुत ही ज़्यादा लकी साबित हुए हैं। और 2025 में कोई एक अचीवमेंट हो तो मैं बताऊँ, अल्हम्दुलिल्लाह देयर इज़ लिस्ट ऑफ, अगर आप मैं लिस्ट भी आपको दूँ तो इसमें कम पड़ जाएंगी। और इसमें हम जो हमारे आप कहें जियो पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है या जो वो है उस तरह की स्ट्रेंथनिंग हुई है, वो पहले कभी नहीं हुई। फिर आप देखें पहली दफ़ा वाइट हाउस ने हमें होस्ट किया, फिर जिस तरह कहा कि मेरे पसंदीदा, फिर जिस तरह हम इंडिया से जंग जीते और जिस तरह पूरी दुनिया ने आप देखे, हमने सऊदी डिफेंस पैक्ट साइन किया, अभी हमने लिबिया के साथ जो डिफेंस मुआहिदा किया है। तो कोई फिर एक और बड़ी अचीवमेंट, जितनी भी BLA को पहली दफ़ा हिस्ट्री में अमेरिका ने एज अ दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर किया, जो बहुत बड़ी सफारती कामयाबी है पाकिस्तान के लिए। उसके बाद चाइना ने BLA को एज अ दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर किया। उसके बाद आप ख़ुद देखें कि अल्हम्दुलिल्लाह आज भी आप अगर आप कल की स्टेटमेंट देखें कि हम सऊदी के साथ खड़े हैं हर मुश्किल में, हर उसमें। तो ये है कि शुमाइला 2025 पाकिस्तान का ही साल रहा है पूरी दुनिया में, और पाकिस्तान ही हो रहा है। और चाहे आपके जितने भी आप देखें जो आपके ममालिक हैं उनके साथ हमारे ताल्लुकात कितने अच्छे हो गए हैं। तो ये चीज़ें मैटर करती हैं फॉरेन पॉलिसी में। अगर आपने इस दुनिया में सस्टेन करना है तो आपने तमाम ममालिक के साथ अपने टाइज अच्छे रखने हैं। और स्पेशली जो सुपर पावर्स हैं, आज तीनों सुपर पावर्स पाकिस्तान की तरफ क्यों देख रही है? क्योंकि हमने 2025 में वो रिमार्केबल अचीवमेंट्स हैं हमारी कि चाइना, रशिया, अमेरिका आज पाकिस्तान कर रहा है। तो शुमाइला 2025 कोई एक अचीवमेंट हो तो मैं कहूँ उसके लिए हमें 3-4 पॉडकास्ट और करने पड़ेंगे ताकि फिर डिटेल में मैं आपको बताऊं। हम उम्मीद करते हैं कि 2026 में शानदार कामयाबियां इंशाल्लाह 2025 की तरह पाकिस्तान समेटेगा। 2026 भी इंशाल्लाह इसमें भी पाकिस्तान इससे ज़्यादा इन्हांस करेगा, स्ट्रेंथन करेगा, और इसमें भी बड़ी बड़ी खुशखबरियां मिलेंगी इंशाल्लाह। तानिया, हम थोड़ी सी बात करते हैं फितनातुल हिंदुस्तान के दहशतगर्द मैदान जंग में मुसलसल नाकामी का उन्हें सामना करना पड़ा है, और नाकामी के बाद वो ख़वातीन को बतौर ढाल जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। नज़रियाती शिकस्त को छुपाने की कोशिश की जा रही है, क्या कहेंगे आप? देखें, सोशल मीडिया पे कुछ अकाउंट्स में देख रही थी जो अभी हकायक को भी छुपाने के लिए प्रोपेगेंडा का नाम देते हैं। एक मैं वीडियो देख रही थी जिसमें अख्तर मंगल साहब कह रहे हैं कि जो ख़वातीन खुदकुश बम्बार बनी है, जिन्होंने खुद को उड़ाया है, वो महरूमियों का शिकार थी। तो अख्तर मंगल साहब को इतना कहूँगी कि कौन सी ख़वातीन महरूमी के शिकार थी जिन्होंने ख़ुद को उड़ाया है बम से? न शारी के ख़ानदान में कोई मिसिंग था, न महल के ख़ानदान में कोई मिसिंग था, न ज़रीना बलोच के ख़ानदान में कोई मिसिंग था, दूर दूर तक उनके ख़ानदान में कोई मिसिंग नहीं था। फिर ऐसी क्या महरूमियाँ थी जो आप इतना फॉल्स आप नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं, इतना आप झूठ क्यों कहते हैं? तो ये है कि अभी भी आप देखें कि प्रोपेगेंडा वो कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि
یہ جو ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے وہ جو بلوچ خواتین کو ہم نے ریسکیو کیا ہے یہ فیک ہے, یہ اے آئی ہے, یہ پروپیگنڈا ہے, یہ ہے, یہ وہ ہے. اے آئی ویڈیوز ایسی کیا اے آئی ویڈیوز ایسی ہوتی ہے؟ دوسری بات, کیا یہ ڈینائی کر سکتے ہیں کہ کیا ماضی میں بلوچ خواتین نے خود کو بم سے نہیں اڑایا یا دہشت گردی کے واقعات میں بی ایل اے کے شانہ بشانہ نہیں رہے؟ کیا اس کو یہ ڈینائی کر سکتے ہیں؟ تو یہ ہے کہ اختر مینگل صاحب فیکٹس اینڈ فگرز پہ بات کریں نا, آپ فیکٹس اینڈ فگرز پہ, آپ دلائل پہ بات کریں, آپ یہاں وہاں کی بات نہ کریں, دلائل پہ بات کریں. آپ ایکسپوز ہو چکے ہیں, آپ خواتین کا استعمال کر رہے ہیں, آپ پوری بلوچ قوم کو بدنام کر رہے ہیں, آپ پوری دنیا میں بلوچ خواتین کو بدنام کر رہے ہیں, اور آپ خواتین کا استعمال جنگ میں کر رہے ہیں جو سب کو پتہ چل گیا, جو بہت قابل مذمت ہے. بے شک. تانیہ, بلوچستان کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں, ہمیشہ ہم بلوچستان کی ترقی کی بات کرتے ہیں, لیکن ابھی کی اگر بات کی جائے تو بلوچستان میں اسمگلنگ اور بھتہ خوری جو ہے وہ بڑی رکاوٹ بن چکی ہے ترقی کی راہ میں. کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ دیکھیں, بلوچستان اور کے پی کے ان کا تو گزارا اسمگلنگ پر ہے نا, وہاں تو لوگ گزارا اسمگلنگ پہ کر رہے ہیں, اور تو نہ سندھ میں اسمگلنگ ہوتی ہے نہ پنجاب میں ہوتی ہے. تو اگر منشیات کا گڑھ ہے وہ کے پی کے ہے, اگر اسمگلنگ کا گڑھ ہے وہ بلوچستان ہے, ٹھیک ہے. تو یہ کام کرتے بھی یہ لوگ ہیں. نان کسٹم پیڈ گاڑیاں آپ دیکھیں یا تو کے پی کے میں چل رہی ہوتی ہیں یا تو بلوچستان میں. پنجاب میں آپ چلا ہی نہیں سکتے, نہ سندھ میں چلا سکتے ہیں. تو منشیات سے لے کے نان کسٹم پیڈ گاڑیوں سے لے کے اسمگلنگ تک یا تو یہ کے پی کے میں ہو رہا ہے یا تو پھر یہ بلوچستان میں ہو رہا ہے. تو ان کا گزارا اسمگلنگ کے اوپر ہے. ٹیکس یہ دیتے نہیں ہیں, نہ کے پی کے ٹیکس دیتا ہے نہ بلوچستان کے لوگ ٹیکس دیتے ہیں. تو ان کا گزارا ہی انہیں نان کسٹم پیڈ گاڑیوں اسمگلنگ پر ہے, اور اس میں یہ ریاست کا کام ہے کہ اس پر سٹینڈ لے اور اس کے روک تھام کے لیے کام کریں. ہم زیادہ سے زیادہ مذمت کر سکتے ہیں, لیکن جب ہمیں پتہ ہے کہ کے پی کے اور بلوچستان میں ہی اسمگلنگ کا گڑھ ہے. اب کے پی کے منشیات کا گڑھ ہے, چیف منسٹر جو ان کا جو گاؤں ہے وہ منشیات کا گڑھ ہے, اور وہاں پہ یہ لوگ خود اسمگلنگ کرتے ہیں, خود ہی منشیات فروخت کرتے ہیں. تو یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ اس پر سٹینڈ لے, اور یہ بہت سیریس معاملہ ہے. بے شک یہ ایک گمبھیر مسئلہ ہے اور اس پر بات کرنی چاہیے, نہ صرف بات کرنی چاہیے بلکہ سٹینڈ بھی لینا چاہیے. تانیہ, خاران کے ایک قصبے گواش میں ایک کمسن بچی کو اس کے چچا زاد بھائی جو ہیں انہوں نے بی ایل اے کے لیے کام کرنے کے لیے ورگلانے کی کوشش کی ہے, اور اس بچی کا رابطہ جو ہے ماہرنگ لانگو کی ایک کارکن ہے نورزادی بلوچ سے کروایا گیا ہے. آپ کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ یہ نوشی کا واقعہ ہے, یہ گواش کا واقعہ ہے, خاران کے علاقے خاران میں. اچھا ہاں, میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی, شاید آپ اس کے والد صاحب کا کوئی انٹرویو بھی شاید آیا ہے, میں کوئی سوشل میڈیا پہ دیکھ رہی تھی. تو آپ خود دیکھیں یہ کون سی بلوچ روایات ہے شمائلہ کہ یہ اپنے ہی فرسٹ کزنس جا کے اپنے ہی چاچا کی بیٹی کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی بی ایل اے کے کیمپس آؤ اور بی ایل اے وہ جوائن کرو اور خود کو اڑا دو. یہ کیا بلوچ روایات ہے, یہ کیا بلوچ ثقافت ہے, یہ کیا ہمارے نارمز ہیں. پورے پاکستان میں آپ کو ایسی مثال نہیں ملے گی. تو یہ بہت, میں کہتی ہوں کہ اچھا ہوا وہ بچی ریسکیو ہو گئی ہے اور بچ گئی ہے, ورنہ بہت بڑی تباہی سے ہم بچ جاتے. تو پھر میرا بلوچستان کے سرداران, نوابان اور سو کالڈ کمپرس لیڈران سے یہ سوال ہے کہ ہماری بچیاں خودکش بمبار بن رہی ہے, بی ایل اے کے کیمپس میں 6 مہینے گزارتی ہیں, آپ لوگ اس کی مذمت کیوں نہیں کرتے؟ آپ لوگ اس پر سٹینڈ کیوں نہیں لیتے؟ ہماری بچیاں خودکش بمبار بن رہی ہیں, ٹیررسٹ بن رہی ہے, پوری دنیا میں نام خراب ہو رہا ہے. یہاں پہ آپ کے زبانوں کو تالے کیوں لگے ہوئے ہیں؟ نہاد ترقی کے جو انسانی حقوق کے علمبردار بنے ہوئے ہیں وہ خاموش نظر آتے ہیں. تو اگر آپ مذمت نہیں کرتے ہیں جو خودکش بمبار بن رہی ہے بلوچ لڑکیاں, جو کمپرس لیڈران وہاں چپ ہیں, اس کا مطلب آپ سافٹ فیس ہے بی ایل اے کا, آپ ایک سیاسی چہرہ ہے بی ایل اے کا, آپ لوگ خود پراکسی ہیں بی ایل اے کا. تو اس کی میں مذمت کرتی ہوں, اور آگے جا کے بھی ہم کوشش کریں گے کہ مزید بچیوں کو ریسکیو کرے اور اس کام سے روکا انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ تانیہ فار یور ٹائم. براق ڈیجیٹل کی پوڈ کاسٹ سے فی الوقت اتنا ہی. اپنی میزبان شمائلہ چوہدری کو دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بام.